राइट जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ की खुसूसी नशरियात मेरा घर मेरी जन्नत। घर रहना है, महफूज रहना है। क्रिटिकल वक्त शुरू हो चुका है। अब वो दिन आने वाले हैं जब सबको जितनी अब तक हमने एहतियात किया है उससे कई गुना ज्यादा एहतियात करने की जरूरत है। बहुत सारे हिस्से, बहुत सारे शोबे ऐसे हैं जहां पर ऐसा ये महसूस किया जा रहा है या शायद ये पैगाम दिया जा रहा है कि अब चूंकि हमने पहला महीना 2 महीने गुजार लिए हैं एक तरह की सेल्फ आइसोलेशन में, कोरोना अब हमें कुछ नहीं कहेगा, अब हमें नॉर्मल जिंदगी की तरफ लौट के आना है। इंशाल्लाह ये दिन भी आएंगे, लेकिन फिलहाल माहिरीन का कहना यह है कि अभी बहुत जरा हालात क्रिटिकल होने वाले हैं। मई की 20 तारीख तक कोरोना वायरस के असरात पाकिस्तान में कई गुना ज्यादा शदीद हो सकते हैं, इसलिए हमें एहतियात का दामन हाथ से नहीं छोड़ना। मैं हूं आपका मेजबान रिजवान अली और नादिया मिर्जा इस ट्रांसमिशन में मेरे साथ हैं। थैंक यू रिजवान। और सूरत हाल ऐसी ही है जैसा कि रिजवान ने कही, और न सिर्फ रिजवान ने कही बल्कि हर फोरम से आपको ये बात बताई जा रही है। असद उमर हमारे साथ है। जी बिल्कुल, विफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी असद उमर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम असद उमर साहब। जी वालेकुम। असद उमर साहब, आज फिर आप लोग तो वैसे जाहिर सी बात है आप लोगों की डेली बेसिस पे मीटिंग हो रही है एवरीथिंग। एक तरफ हमें बताया जा रहा है, मुझे जो बड़ा कंसर्न है एक चीज को लेकर, शायद सबका होगा, कि ये जो है बड़ा क्रिटिकल पीरियड स्टार्ट हो रहा है। बड़ी तेजी से हम देख रहे हैं कि नंबर्स जो है वो जो कोविड-19 पॉजिटिव बड़ी तेजी से बढ़ रहे हैं। दूसरी तरफ हम ये देख रहे हैं कि लॉकडाउन में उसी तेजी से आप लोग नरमी कर रहे हैं। तो ये कुछ कॉन्ट्रडिक्शन है या आप लोगों की क्या स्ट्रेटेजी है, जरा इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिएगा, क्योंकि डॉक्टर्स भी इस हवाले से बड़े कंसर्न हो रहे हैं कि जी ये सोल्यूशन नहीं है अगर आपको केसेस पे कंट्रोल करना है तो। अच्छा जी, पहली बात तो ये कि ये बड़ी तेजी से फैल रहा है, ये दुरुस्त नहीं है। हम बड़े गौर से उन नंबर्स को देखते हैं। जो रिपोर्टेड केसेस हैं उनके अंदर इजाफा हुआ है और उसी तादाद में इजाफा हुआ है जितना हमारी टेस्टिंग में इजाफा हुआ है। क्योंकि टेस्ट करने की सलाहियत कम थी, कम टेस्ट होते थे, तो उस टेस्ट में से लगभग जो है 10% जो है हमें पॉजिटिव केसेस आते थे। अभी जो पिछले 8-10 दिन गुजरे हैं उसमें जितने टेस्ट हो रहे हैं उसमें से 9% पॉजिटिव केसेस आ रहे हैं। सो पहली बात तो उसके अंदर कोई ऐसा इतना जो तादाद है वो जाहिर है बढ़ रही है, जितना जितना आप टेस्ट कर रहे हैं वो तादाद अलार्मिंग नहीं है। अच्छा, दूसरी की जो असल अलार्मिंग की जिसके ऊपर हम सबसे ज्यादा कड़ी नजर रखते हैं वो है कितने हमारे मरीज जो है इस बीमारी से अस्पताल गए, कितने उसमें उससे भी ज्यादा खतरनाक कि वेंटिलेटर पे उनको जाना पड़ा, और आखिर में जाहिर है सबसे अफसोसनाक कि अमवात कितनी हो रही हैं। पिछले 10 दिन की अगर आप इंफॉर्मेशन देखें तो वेंटिलेटर्स के ऊपर हमारे जो मरीज हैं वो 50 और 60 के दरमियान तकरीबन वहीं स्टेबल है, बल्कि कल रात को 48 थे। इसी तरीके से जो अमवात हो रही है वो 15, 16, 17 रोजाना की एक शरह चल रही है जो कि पिछले 10 दिन से चल रही है। तो बीमारी है, एहतियात की जरूरत है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक ऐसी सूरत हाल नहीं कोई डेवलप हुई कि हम कहें कि जी बिल्कुल खतरनाक सूरत हाल होगी और काबू से बाहर हो रही है। अच्छा असद उमर साहब, एक और मैं आपका स्टेटमेंट सुबह में देख रही थी कि आपने भी फरमाया और डॉक्टर जफर मिर्जा ने भी फरमाया कि अब जो हमें लगता है आने वाले वक्त में कुछ हमें थोड़ा सा रिलीफ होगा। क्या आप देख रहे हैं, क्योंकि आप लोगों की जिस तरह से आपने जिक्र किया और बड़ा आप लोग कैलकुलेटेड आप लोगों की मूव होती है, स्टडीज, रिसर्च एंड एवरीथिंग, कब तक हमें पाकिस्तान में रिलीफ मिल सकता है? कब तक ये जो है नंबर्स नीचे की तरफ आना शुरू होंगे? आपने बताया रमजान में शायद माशी सरगर्मियां मजीद, बाजार भी खुल जाए, ईद कैसी मना सकेंगे पाकिस्तानी? अच्छा, ये एक बात अहम जो है जिसकी तवज्जो दिलाना चाहूंगा आपको कि आपने अगर सारी दुनिया की स्ट्रैटेजी इस वक्त सुने तो वो एक जुमला अंग्रेजी का मेरे ख्याल में सबको रट गया है। वो क्या कहते हैं? फ्लैटन द कर्व, यानी कि जिस रफ्तार से बीमारी फैल रही है उसको एक हद से ऊपर न जाने दिया जाए। कोई मुल्क भी दुनिया का ये कोशिश नहीं कर रहा और वो मुमकिन भी नहीं है कि ये बीमारी हो ही ना। तो इस वक्त ये कहना कि बीमारी खत्म कब हो जाएगी, वो तो अभी इस बीमारी के साथ हमें सिर्फ नहीं दुनिया को भी कुछ अरसे तक रहना है। लेकिन अगर हम ऐसी सूरत हाल आहिस्ता आहिस्ता जैसे हम बढ़ा रहे अपनी सलाहियत, टेस्टिंग की, ट्रैकिंग का सिस्टम एक निज़ाम लेकर आ गए हैं, क्वारंटीन का एक बड़ा निज़ाम लेकर आ रहे हैं, तो जिसको स्मार्ट लॉकडाउन भी कहा जाता है, अगर हम उसमें कामयाब हो गए तो हमारी कोशिश ये होगी कि लोगों को जो बहुत सख्त इस वक्त तकलीफ में है, हमारा मुतवस्सित तबका, हमारा गरीब, उनके लिए, उनकी रोजगार के लिए और आसानी पैदा की जाए
اور جیسے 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 آپ نے کہا کہ وہ ہم متواتر دیکھ رہے ہوتے ہیں صورتحال کو، اس کی بنیاد پہ فیصلے کرتے ہیں۔ 9 مئی تک کا فیصلہ ہوا ہوا ہے، تو اب جو ہم فیصلے کریں گے اس میں چھوٹی موٹی چیز آگے پیچھے ہو سکتی ہے، لیکن بنیادی طور پہ اب 9 مئی کے آگے کا جو ہے وہ بڑے فیصلے ہونے کا ٹائم ہوگا۔ بالکل ٹھیک ہے مطلب سوال جو ہے وہ جو بڑا میجر کنسرن ہے وہ سندھ کو لے کر، کیونکہ اب سندھ کسی اور طرف جا رہا ہے، وفاق تو ڈیفینیٹلی کسی اور طرف جا رہا ہے۔ 18 امینڈمنٹ کو لے کر بھی بڑی باتیں ہو رہی ہیں۔ سندھ حکومت کہہ رہی ہے کہ وفاق جو ہے وہ ہمارے خلاف اب سازشیں کر رہا ہے، ہم سے کوآپریٹ نہیں کر رہا۔ 18 امینڈمنٹ کو اصل فساد کی جڑ بھی لوگ کاؤنٹ کر رہے ہیں۔ آپ کو لگتا ہے کہ مسئلہ یہیں پر ہے، یہ جو 18 امینڈمنٹ ہے یہ کچھ اس میں کچھ مزید امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہے؟ دیکھیں، سندھ کی حکومت جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو NCOC کا نظام ہے، جو NCC کا نظام ہے، جہاں NCOC تو روزانہ جیسے آپ نے کہا ملاقات ہوتی ہے، چاہے ہفتہ اتوار روزانہ کام کرتے، وہاں پر روزانہ صوبوں کی نمائندگی ہوتی ہے، اور NCC کی بھی وزیر اعظم 10 میٹنگز چیئر کر چکے ہیں۔ وہاں پر جو فیصلہ سازی ہوتی ہے تو اس میں تو ہمیں کوئی سازش کی ہمیں خبر نہیں آتی، بڑے اچھے ایک مشاورت کی بنیاد کے اوپر 100% ہر چیز پہ اتفاق نہیں ہوتا، لیکن بنیادی طور پہ ایک مشاورت سے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ ہاں، اس کے بعد 7 بجے کے بعد ایک دنیا شروع ہوتی ہے میڈیا کی، جہاں پہ سیاستدان اپنی سیاست کرتے ہیں، وہ بھی ایک یہ حصہ ہے پاکستان کی سیاسی ماحول ہے، پارلیمانی جمہوریت ہے، سیاسی پارٹیاں، تو وہ بھی ہوتا ہے۔ تو میں بار بار عوام کو تسلی دیتا ہوں کہ فیصلہ سازی کے اندر سیاست نہیں ہے۔ 18 امینڈمنٹ کا جہاں تک آپ نے سوال پوچھا جی، 18 امینڈمنٹ بذات خود ایک اچھی پیش رفت تھی۔ پاکستان ایک جیسا فیڈریٹنگ نظام ہے، وہاں پہ فیڈریٹنگ یونٹس یعنی صوبے جو ہیں مضبوط ہوں، اس سے فیڈریشن بھی مضبوط ہوتی ہے۔ لیکن کوئی بھی انسان کا کیا ہوا عمل جو ہے وہ پرفیکٹ نہیں ہوتا، اور اس کو جب آپ نے ایک عمل کیا اس میں اگر کوئی کمزوریاں نظر آ رہی ہیں جو کہ ہمیں آ رہی ہیں، ویسے بھی تعلیم کے اندر اور دوسرے شعبوں کے اندر اور صحت کے نظام کے اندر، تو ابھی جب ہوا ہے پینڈیمک تو آپ نے خود دیکھا ہے کہ صوبے یہ کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم فیصلے کرے اور وفاق فیصلے کرے، تو اس کے اندر جو ہمیں جہاں سکون نظر آ رہا ہے، میرے خیال میں پاکستان کی جو سیاسی قومی لیڈرشپ ہے وہ ساتھ بیٹھے ان کے اوپر غور و فکر کر کے نظام کو بہتری کی طرف لے کے جائے، یہ ایک اچھا عمل ہوگا۔ ٹھیک ہے، اظہر عمر صاحب دیکھتے ہیں فیصلہ سازی کے لیے وزیر اعظم کی طرف دیکھا جاتا ہے، اور دوسری جانب ایک بڑی اہم منسٹری جس کو آپ ہیڈ کر رہے ہیں، وزارت منصوبہ بندی، اب فورس ہی کرنا ہوتا ہے چیزوں کو، اور پینڈیمک ہے، رہے گا، کب ختم ہوگا، اور اس کے ساتھ جس طرح کی معیشت پاکستان کی ہے، تو اس میں فیصلہ سازی کتنے امپورٹنٹ ہے، کس حد تک اہم کردار ادا کرے، اور کون کون سے، ایک تو صحت کا فرنٹ ہے ہی، اس کے علاوہ اور کون کون سے ایسے فرنٹ ہے جو چیلنجز بن رہے ہیں اس وزارت کے لیے منصوبہ بندی کے حوالے سے؟ اچھا، نہیں، یہ وزارت کے پلیٹ فارم سے تو نہیں ہو رہا ہے، اس کے لیے تو جو ایک قومی کوآرڈینیشن کونسل جو بنی تھی، وزیر اعظم جس کو چیئر کرتے ہیں اور صوبائی وزراء اعلیٰ سب اس کے ممبر ہیں، کچھ ہم وفاقی وزیر بھی ممبر ہیں اور آزاد کشمیر کے وزیر اعظم، تو انہوں نے کوآرڈینیشن کے لیے ایک نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر بنایا، اور وہاں پر ہماری انٹیریئر منسٹری بھی موجود ہوتی ہے، وہاں پہ ہماری انڈسٹریز منسٹری، کامرس منسٹری، ہماری ایگریکلچر منسٹری، اکنامک افیئرز ڈویژن، یہ تمام منسٹریز، نیشنل سیکیورٹی ایجنسی جو ہے، نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہوتے ہیں وہاں پر، اور ظاہر صحت کے تو لوگ ہوتے ہی ہوتے ہیں، اور اسی طریقے سے کچھ عسکری قیادت جو ہے وہ بھی موجود ہوتی ہے۔ تو یہ سب مل کے، اور ہم ویڈیوز کے ذریعے تمام صوبوں کو ساتھ آن لائن لیتے ہیں، تو یہ آپ سمجھ لیں کہ ایک مربوط نظام بنا ہے جس میں وفاق کے سویلین ادارے بھی ہیں، وفاق کے عسکری ادارے بھی ہیں، اور صوبے بھی موجود ہیں، تو پورا ایک قومی ایک ادارہ سا بن گیا ہے، ایک رسپانس کا نظام بن گیا ہے۔ ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ اسد عمر صاحب، آپ کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ، اور پاکستان ٹیلیویژن نیوز سے آپ کے گفتگو کا بھی، اور بڑی امپورٹنٹ وہ باتیں ہیں انسان جو اسد عمر صاحب نے کی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ظاہر سی بات ہے جتنی نظر ان لوگوں کی ہوتی ہے، ڈیلی بیسس پہ ان کو فیڈ بیک مل رہا ہے، ڈیلی بیسس پہ چیزیں ان کے سامنے آ رہی ہیں، مانیٹرنگ ہو رہی ہے، تو بہرحال حوصلہ افزا ہے آنے والے دن۔ منٹ ٹو منٹ سچویشن جو ہے اس کو مانیٹر بھی کیا جاتا ہے، اور اس حوالے سے فیصلے بھی کیے جاتے ہیں۔ اس حوالے سے ہماری قیادت بارہا اس چیز کا
का इजहार कर चुके हैं कि जल्दबाजी में कोई फैसला ऐसा हम नहीं करेंगे जिसके नतायज बाद में हमें भुगतना पड़े। हमें बड़ा सोच समझ के फैसले करें, ना सिर्फ हमें इस पैंडेमिक को कंट्रोल करना है बल्कि इसकी वजह से मईशत पर जो असरात पड़ रहे हैं, लोगों के रोजगार पर असरात पड़ रहे हैं, उसको भी हमें देखना है। मईशत की जब बात की जाती है और फ्रंट की बात की जाती है, जहां डॉक्टर्स फ्रंट लाइन की हमारे इस वक्त किरदार अदा कर रहे हैं और इस पैंडेमिक के खिलाफ हमारे वो फौजियों वाला किरदार अदा कर रहे हैं, हमारे वो फ्रंट लाइन के हमारे मुजाहिद हैं, इस तरह से मीडिया भी अपना किरदार अदा कर रहा है। और मीडिया के लिए कौन कौन सी चीजें ऐसी जरूरी थी जिसके हवाले से मीडिया ने 12 इज़हार किया, तो शकील करार साहब से हम बात करेंगे। शकील करार साहब से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले जो आज जिस चीज ने हमें कहा, जो हमने देखा कि एक निजी चैनल एयर वाई जहाँ पे एक ट्वीट के जरिए और दीगर फोरम से हमें पता ये चला कि तकरीबन 20 के करीब उन्होंने अपने जो उनके एम्प्लॉइज थे, जो उनके स्टाफ थे, उसमें उन्होंने टेस्ट कराया रेंडमली और उसमें से 8 केसेस जो है वो कोविड-19 के पॉजिटिव आए। ये एक बहुत बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन थी। उससे पहले हमने मजीद कुछ निजी चैनल्स का भी हमने देखा था जिसमें फैसल ईदी का एक इंटरव्यू हुआ था नदीम मलिक साहब के साथ, उनकी पूरी टीम का भी कराया गया था, उसमें भी ऐसा कुछ हुआ। उससे पहले हम टीवी, उससे पहले कुछ और। तो अब ये जो सिलसिला है और जिस तरह से रिजवान ने भी कहा कि फील्ड पर जिस तरह से स्टाफ जा रहा है, जिस तरह से रिपोर्टर जा रहे हैं, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, हम आपके साथ यहाँ पर बैठे हुए हैं, पूरी एक ट्रांसमिशन है, हम स्क्रीन पर हैं लेकिन उसके पीछे पूरा एक अमला है, पूरा एक स्टाफ है, पूरा एक ह्यूमन रिसोर्स है। तो वो कितना सेफ है, उसकी सेफ गार्ड के लिए क्या करना है। शकील करार साहब जो कि नेशनल प्रेस क्लब के प्रेसिडेंट भी हैं, हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद भी हैं और आज उनका एक वीडियो मैसेज भी हमने देखा सोशल मीडिया पर, ट्विटर पर। अस्सलाम वालेकुम शकील करार साहब। Shakil Karar sahab, situation is very alarming these days as far as the media houses are concerned, क्योंकि बकौल सलमान इकबाल साहब के कि रेंडमली उन्होंने टेस्ट कराए, 20 में से 8 पॉजिटिव आए। आपका अंदाजा क्या है? इतनी बड़ी ये इंडस्ट्री है, इतने ज्यादा लोग हैं और इतने ज्यादा वर्नरेबल है, इतने ज्यादा एक्सपोज्ड है, क्या सूरत हाल हो सकती है अगर इनके सबके टेस्ट हो गए तो? देखिए, हम भी सब सोच रहे हैं कि ये टेस्ट जिक्र कल मजीद इनके टेस्ट हो रहे हैं, तो हमें भी यही उम्मीद है कि जो केसेस जो है वो उसमें इजाफा जो है वो होगा, यकीनन होगा, क्योंकि यही बात है कि हम तो बारहा कह चुके थे अपने मीडिया के दोस्तों को कि वो एहतियात करें, एक दूसरे से फासला रखें, लेकिन दफातर के अंदर यकीनन और फील्ड में काम करते हुए भी बेहतियाती हो जाती है। और यही कुछ हुआ है कि जब वो लोग जो इट्टू करके आए थे वो फिर आके दफ्तर में इसी तरह ही लोगों से मिलना, समाजी मेल जोल रखना, तो उससे चीजें बढ़ती रही। अब असल जो बात वो यही है कि ये जो लोग 8 अभी तक के सामने आए हैं, ये 8 के 8 की फैमिली जो है उसमें कितने केसेस होंगे? सर सवाल तो ये है। फिर उसकी फैमिली के आगे जो अपने किसी अजीज अकारब पड़ोसी से या मिले होंगे तो यकीनन वहां भी असरात जो है फैले होंगे। तो इसी तरह ये चेन आगे बढ़ती है। तो यही वजह है कि हम लोग पिछले 2 माह से चीखे मार रहे थे अपने कारकुनों को, खुदारा अपने आप को इस एहतियाती तदाबीर से जो है वो दूर ना रखें और लोगों से फासले पर रहे, मास्क पहने, सैनिटाइजर हाथ करें और उसको ग्लव्स पहने आप। लेकिन वही बात है कि हमारे लोग भी ऐसे ठीक है, लोग नहीं कर रहे थे। डेफिनेटली आपको पता है कि एक दौड़ चली हुई होती है, सोशल डिस्टेंसिंग भी शायद इतना आसान नहीं होता करना, खासतौर में मीडिया के फील्ड में जहाँ हर कोई पहले से पहले अपना माइक कर रहा होता है, जो एज फार एज स्पेशली प्राइवेट मीडिया इज कंसर्न। तो सवाल यहाँ पर यह है कि जो प्राइवेट मीडिया हाउसेज हैं उनसे आपने उनको अप्रोच किया है, उनको कॉन्टेक्ट किया है, उनको किसी किस्म का पाबंद किया है? क्योंकि डेफिनेटली वो प्राइवेट मीडिया है, वो अपने स्टाफ की हेल्थ के हवाले से भी रिस्पॉन्सिबल है, तो उनको अप्रोच करके क्या आपको फीडबैक मिला या किस तरह से आपने कांटेक्ट किया है, नहीं किया है? देखिए, हम तो पिछले तकरीबन 1.5 माह से मुख्तलिफ मीडिया हाउसेज में जाकर भी और प्रेस क्लब के अंदर भी तमाम जो वो लोग खासतौर पर जो फ्रंट लाइन पे काम कर रहे हैं, जिसमें रिपोर्टर है, कैमरामैन है, फोटोग्राफर है, उनको हम खुद अपने जो किट्स हैं उनको जो मास्क वगैरह है, सैनिटाइजर उनको फराहम कर रहे थे। लेकिन ये बेसिक रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो उन अदारों की थी, वो भी चंद इदारे अपने तौर पर कर रहे थे। लेकिन आपको पता है इस वक्त पूरी मीडिया सनत में जो है वो बुरहान है। ऐसा बुरहान है कि वो मुसलसल जो है वो तनख्वाहों में कटौती, तनख्वाहों की अदम अदायगी, ताखीर से अदायगी, तो मुख्तलिफ इशू चल रहे थे। उसमें ये फिर कोरोना वायरस आ गया, उससे हालात मजीद खराब हो गए कि अब उनको जो डेली बेसिस पे एक रिपोर्टर, कैमरामैन फिल्म अस्पताल भी जा रहा है, बाराको भी जा रहा है, मुतासर इलाकों में जा रहा है, तो उसको वो मास्क, सैनिटाइजर, इवन के जो DSNG का स्टाफ है उसको और ड्राइवर को, खासतौर पर ड्राइवर को, वो भी स्पॉट पे जा रहे हैं। तो उनको वो चीजें फराहम करनी थी, तो अदारों ने अब नहीं की या लड़कों ने इसको इस्तेमाल नहीं किया या उससे बेचाती कर गए, तो वो अब चीजें फैलने खतरा पैदा हो चुका है। इसीलिए हमने मुतालबा किया है फेडरल गवर्नमेंट से, इवन हमने पूरे पाकिस्तान में, आजाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान के तमाम गवर्नमेंट से हमने मुतालबा किया, अपील की है
کہ تمام میڈیا ہاؤسز میں جو ہے وہ ہنگامی بنیادوں پہ کیسز جو ہے وہ ٹیسٹ کروائے جائیں. شکیل کا صاحب ایک طرف تو میڈیا ہاؤسز سے کچھ کمپلینس بھی ہیں. شکیل کا صاحب ایک تو میڈیا ہاؤسز سے کمپلینس بھی ہیں کہ تنخواہوں کی ادائیگی بھی نہیں ہو رہی اور جو واجبات ہے وہ بھی ادا نہیں کیے جا رہے. دوسری جانب کورونا کے خلاف اقدامات کے حوالے سے جو ابھی تک انتظامات کیے ہیں وہ بھی سامنے آ گئے ہیں کہ جہاں ٹیسٹ ہوئے ہیں رینڈملی وہاں پر 20 میں سے 8 لوگ پازیٹیو آ گئے ہیں. تو اب یہاں پر پریس کلب کا جو سیکنڈ ہاؤس ہوتا ہے صحافیوں کا اس کا کردار بنتا ہے, اس کو چینلائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے کیا پورے پاکستان کے جتنے پریس کلب ہاؤس ہیں انہیں آن بورڈ لیں؟ جی بالکل, ہم اس پر آن بورڈ لیے ہوئے ہیں. جو باقی پریس کلب کے صدور ہیں ان سے بھی ہماری بات چیت چل رہی ہے. اس حوالے سے ہم نے مطالبہ کیا ہے فیڈرل گورنمنٹ سے, پروفیشنل گورنمنٹ سے کہ وہ اس معاملے پہ اپنے کردار ادا کریں. لیکن ہم نے مالکان سے بھی کہا ہے کیونکہ مالکان جو ہم پچھلے 2 سال سے رو رہے ہیں کہ ان کو تنخواہیں دیں, باقاعدات دیں, لیکن وہ نہیں دے رہے. تو وہ ان کی حفاظتی اقدامات سے بعض ایسے ادارے ہیں جہاں پر ہمیں معلوم ہوا ہے کہ ان کے باتھ روم میں, ان کے دفاتر کے باتھ روم میں صابن تک موجود نہیں ہے, تولے تک موجود نہیں ہے. تو وہ کسی کو سینیٹائزر یا ماسک کیا دیں گے؟ جس ادارے میں 13 ماہ سے تنخواہ نہ دی گئی ہو, وہ اپنے باتھ روم میں وہاں انہوں نے واش روم میں صابن نہیں دکھوایا, تو نہیں رکھا ہوا, سینیٹائزر نہیں ہے, ماسک نہیں ہے, تو وہ لوگ کیا کریں گے؟ اچھا شکیل کرار صاحب, میں سن رہی تھی آپ کو اور اس سے پہلے بھی آپ کی وزیر اعظم پاکستان کی خصوصی ہدایات پر وزارت اطلاعات کے ساتھ بھی آپ آن بورڈ تھے, ان کی میٹنگز بھی آپ لوگوں نے کنڈکٹ کی, ابھی بھی ہیں. کیا اس معاملے کو بھی لے کر آپ نے وزارت اطلاعات کے ساتھ آپ کا کوئی رابطہ ہے, کوئی کنسرن آپ لوگوں کے ایکسچینج ہوئے؟ دیکھیں, ہم تو پچھلے 1 سال سے کورونا سے پہلے بھی مختلف مطالبات چیزیں لے کے جاتے رہے. معاون خصوصی کے پاس بھی اور پرائم منسٹر تک بھی ہم نے اپلیکیشن بھجوائی, لیکن بدقسمتی سے میڈیا کے لیے کارکن جو میڈیا اس کے لیے فیڈرل گورنمنٹ نے کچھ نہیں کیا ہے, یہ صاحبات میں کہوں گا. اور اس کے ساتھ ساتھ جب سے کورونا آیا تو ہم یہ بار بار مطالبہ کر رہے تھے, بلکہ مطالبہ ہم نے نہیں کیا, یہ میڈم فردوس عاشق اقبال صاحبہ نے ہی, ڈاکٹر صاحبہ نے اناؤنسمنٹ کی تھی پی آئی ڈی میں 1 ماہ پہلے کہ وہ جو فرنٹ لائن پہ کام کر رہے ہیں کارکن ان کو میڈیا کٹ فراہم کریں گے. تو آج جو ہے انہوں نے یہ 2 دن پہلے 50 جو ہے وہ کٹس ویڈیو جرنلسٹوں کو فراہم کی 1 ماہ کے بعد. ہم امید کرتے ہیں کہ اب جو تبدیلی آئی ہے وہ اس پہ تعاون کرے گی, جو یقین دہانیاں آپ کو کرائی گئی تھی وہ اس طرح سے پوری ہوں گی. اور چونکہ کورونا وائرس ایسا ہے کہ اس میں ابھی تک جو میڈیا ہاؤسز کے حوالے سے ٹیسٹ ہوئے ہیں اس میں 20 میں سے 8 لوگ پازیٹیو نکلے ہیں. رینڈملی ٹیسٹ ہوں گے تو یہ نہ جانے کیسز کتنے ہوں گے, اسی لیے ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ احتیاط کیجیے اس سے پہلے کہ لوگ آپ سے احتیاط کرنا شروع کر دیں. یہاں وقت تو ایک بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے اپنی نشریات کے ساتھ. پاکستان کا نمبر 1 ڈیٹا نیٹ ورک زونگ 4G لایا میگا ڈیٹا آفر. اب پورا ہفتہ رات 1 سے صبح 9 بجے تک کریں 50 GB کے لگاتار ڈاؤن لوڈ. ابھی *808# ملائیں اور 100 روپے کے لوڈ میں پورا ہفتہ تیز ترین ڈاؤن لوڈ کے مزے اڑائیں. صوبہ پنجاب میں مساجد اور امام بارگاہوں میں باجماعت نماز اور تراویح کی ادائیگی کے لیے انتظامیہ اور نمازیوں کے لیے خصوصی ہدایات. قالین یا دری کی بجائے صاف فرش پر نماز پڑھیں. جہاں صحن ہو وہاں ہال کی بجائے صحن میں نماز پڑھائی جائے. کلورین کے محلول سے مساجد اور امام بارگاہوں کے فرش کو دھویا جائے. 2 نمازیوں کے درمیان 2 نمازیوں کی جگہ چھوڑ کر صف بندی کی جائے. ماسک پہن کر مساجد آنا لازمی قرار اور ایک دوسرے سے ہاتھ ملانے یا بغل گیر ہونے سے پرہیز کریں. وضو گھر میں کریں اور جائے نماز گھر سے لانے کو ترجیح دیں. چہرے پر ہاتھ لگانے اور نماز سے پہلے یا بعد میں ہجوم کی صورت میں اکٹھا ہونے سے پرہیز کریں. 50 سال سے زائد عمر, نابالغ بچے اور نزلہ کھانسی بخار کے مریض گھر پر ہی نماز ادا کریں. مساجد اور امام بارگاہوں میں اجتماعی سحر و افطار کا انتظام ہرگز نہ کریں. مساجد اور امام بارگاہوں کی انتظامیہ سے ضلعی انتظامیہ اور پولیس کے ساتھ تعاون کی اپیل. حکومت پنجاب. زونگ 4G دے رہا ہے اپنے تمام کسٹمرز کو زونگ منٹ روزانہ صرف 2 روپے باشمول ٹیکس میں. ابھی *45# ملائیں اور رہیں آلویز کنیکٹڈ. زونگ 4G. زونگ 4G کی ہر 200 روپے یا زائد کی ریچارج میں پائیں 1 GB ڈیٹا بالکل فری.
ऑफर एक्टिवेट करने के लिए अभी *99# डायल करें। एक नई ऑफर, एक नया ख्याल। Zong 4G। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार तो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और स्पेशल ट्रांसमिशन मेरा घर मेरी जन्नत। हम बात करें कोरोना वायरस के असरात और इससे अपने आप को महफूज कैसे रखना है। अब चूंकि वो वक्त आ चुका है, एक दफ़ा फिर हम बार बार आपको ये याद दहानी करवा रहे हैं कि रमज़ान में वैसे थोड़ी सी बेहतियाती इस तरह से शुरू हो जाती है कि सबको खरीदारी करनी है, सबको सहर और अफ्तार का इंतजाम करना है, तो थोड़ा सा बद एहतियाती का ना चाहते हुए ये हो जाती है, तो इसमें आपने खास ख्याल रखना है। अच्छा रिजवान, अभी जिससे भी आप मिले, जिससे मिलना कम हो जाता है, लेकिन बहरहाल बात ज्यादा करनी होती है, तो जिससे भी आप बात करें उसका सबसे पहला सवाल यही होता है कि ये खत्म कब होगा, बाजार कब खुलेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का कब मामला खत्म होगा, कब हम एक दूसरे से मिलेंगे। और खासतौर पर रमजान के शुरू होने के बाद तो और ज्यादा लोगों के अंदर ये क्यूरियोसिटी डेवलप हो गई है। मैं यहाँ पर एक हवाला देना चाहूंगी, यहाँ पर सिंगापुर यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी एंड डिजाइन, उन्होंने अपना एक स्टेटिस्टिक, एक रिपोर्ट, एक डेटा जारी किया। उस डेटा जारी करने के बाद बहुत सारे हल्कों में एक उम्मीद की एक लहर भी हुई, हौसला अफजा भी था, लोगों ने उसको कोट भी करना शुरू किया। उन्होंने ये कहा कि मुख्तलिफ दुनिया की भी उन्होंने बात की, उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि किस मुल्क में ये कोरोना वायरस जो है वो 97% खात्मे की बात अभी भी जाहिर नहीं हो रही, जिस तरह से असद उमर साहब भी कहे थे, लेकिन 97% तक कमी वाक़ई हो जाएगी। जब उन्होंने पूरी दुनिया के हवाले से बात की, उसमें पाकिस्तान के हवाले से भी बात की, वो ये कहते हैं कि पूरी दुनिया में ऑलमोस्ट अगर इसमें कमी वाक़ई होगी, उसकी डेट उन्होंने 29 मई बताई, और जो 100% तक एक रफली उन्होंने उनकी प्रेडिक्शन थी वो दिसंबर 8 यानी 2020। पाकिस्तान की उन्होंने बात की कि 8 जून तक जो है इसमें 97% तक कमी वाक़ई हो सकती है। इसी तरह से सिंगापुर की बात की, यूएसए का उन्होंने कहा, अमेरिका का जहां पर 11th में उन्होंने डेट दी, इटली की 7th में डेट दी, टर्की 6, सऊदी अरबिया 21st में, यूएई 11। बहरहाल ये तमाम चीजें थी। इसी तरह से इंडिया यानी 21st में। लेकिन इनमें कितनी हकीकत है या ये कितना हकीकत से करीब तर है, ठीक है, ये हम जानेंगे। और डॉक्टर ताउर रहमान साहब, चेयरमैन है पीएम टास्क फोर्स साइंस एंड टेक्नोलॉजी, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने वक्त निकाला पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज के लिए। आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा डॉक्टर साहब, पहले तो मुझे ये बताएं कि ये जो सिंगापुर यूनिवर्सिटी का जो डेटा जो मैं अपने नाज़रीन से भी शेयर कर रही थी, इसकी ऑथेंटिसिटी है नहीं है, आप इससे मुत्तफिक हैं, हकीकत से कितना करीब तर है? इट्स योर कॉल सर, आप क्या कहते हैं इस पर? जी, मेरे लिहाज से ये बिल्कुल गलत डेटा है, और उसकी वजह ये है कि इन्होंने एक साइनोसॉइडल कर्व बना दिया है। आप देखें कि ऊपर जाता है ये, और जिस रफ्तार से ऊपर जाता है उसी रफ्तार से फिर ये नीचे आ जाता है। ये कहीं नहीं होता इस तरह। होता ये है कि ये ऊपर एक खास स्टेप पे पहुंचता है, आहिस्ता आहिस्ता फ्लैटन होता है, और फिर ये फ्लैट काफी अरसे तक रहता है। डिपेंड करता है कि जो सोशल डिस्टेंसिंग है, जो आप रिलैक्सेशन है, वो किस हद तक कर रहे हैं। तो ये जो पीरियड है, जो कि 2 महीने भी हो सकता है, 4 महीने भी हो सकता है, 6 महीने भी हो सकता है, इसको इन्होंने बिल्कुल नहीं मद्देनजर रखा। बस ये समझ लिया कि साहब एक लेवल तक जाएगा, उसी लेवल से नीचे आ जाएगा। तो ये जो है उसके बुनियाद पे इन्होंने प्रेडिक्शंस करी हैं, ये बिल्कुल गलत प्रेडिक्शंस हैं, ऐसा हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर आप वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का जो प्रेडिक्शन देखें पाकिस्तान के बारे में, जो ये कहते हैं कि मिड जुलाई तक तकरीबन 2 लाख केसेस हो जाएंगे, वो बिल्कुल इसके बरक्स हैं, जो कि ये सिंगापुर यूनिवर्सिटी की जो प्रेडिक्शंस आ रही हैं, ये बिल्कुल गलत है मेरे ख्याल से, क्योंकि इसमें वो फ्लैटनिंग का इन्होंने नहीं सोचा, और फ्लैटनिंग किस अरसे तक रहेगी उसका नहीं सोचा, और वो डिपेंड करेगी आपके अपने नेशनल पॉलिटिकल डिसीजंस के ऊपर और नेशनल कंसेंसस के ऊपर कि किस तरह रिलैक्सेशन करते हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, ये जो है शुरू में जो आप बातें करते रहे और इनको हमें बताते रहे, आपने कहा कि ये जो चाइना में जो वायरस था, जब ये पाकिस्तान में आया तो उसमें 9 स्ट्रक्चरल चेंजेस आई थी। उस वक्त आपने कहा था कि अभी ये नहीं कहा जा सकता कि आया कि ये ज्यादा एग्रेसिव होगा, कम एग्रेसिव होगा। क्या अब इस स्टेज पर, यानी 26 फरवरी पहला केस और आज एंड ऑफ मई ऑलमोस्ट अप्रैल, आई एम सॉरी, क्या अब इस स्टेज पे आपका कुछ एनालिसिस है कि आया ये ज्यादा एग्रेसिव था या कम था? आने वाले दिनों में मजीद गर्मी में बहुत सारी जो मिथ्स इसके साथ अटैच्ड है। सबसे पहले तो आप ये कह सकते हैं आप कि यहाँ पे अमवात की शरह जो है वो बहुत कम है, और यही बात हिंदुस्तान में और कई दूसरे ममालिक में भी यही बात है कि अमवात की शरह बहुत कम है। तो इसका जो
اور جو لوگ ہاسپٹلائز ہو رہے ہیں ان کی تعداد بھی کم ہے، جیسے کہ اسد عمر صاحب ابھی آپ کو بتا رہے تھے جی. تو یہ اس کے اندر وہ اتنی لیتھیلٹی نہیں ہے جتنی ان وائرسز میں ہوتی ہے جو کہ مغرب میں پائے جا رہے ہیں. اب اس کی وجہ یہ وائرس کا سٹرکچر ہے جس کو ہم نے ثابت کیا کہ 9 میوٹیشن ہو چکی ہیں، اور اب ہم ایک 100 جینوم پروجیکٹ کر رہے ہیں جمیل الرحمان سینٹر فار جینومکس میں ہی کراچی یونیورسٹی میں، جہاں اس کا پہلا سٹرکچر ثابت ہوا تھا، تاکہ ہم پاپولیشن کے دوسرے لوگوں کو بھی دیکھیں کہ وہاں پہ جو سٹرینز ہیں وہ اس سے مختلف ہیں یا نہیں. تو اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس میں میوٹیشن ہوئی ہے اور اس میں وہ لیتھیلٹی نہیں ہے جو کہ مغرب کے سٹرینز میں ہے، یا اس کی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ ہمارے ہاں ریزسٹنس زیادہ ہے. موسم کا یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ بالکل اس میں ہاتھ نہیں ہے، کیونکہ سنگاپور میں اگر آپ دیکھیں تو سنگاپور میں بہت تیزی سے پھیل رہا ہے، اور سنگاپور ایک گرم ملک ہے اس وقت، ہیومڈ کلائمیٹ ہے، ہاٹ کلائمیٹ ہے، تو اس کا گرمائش سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اس کا ہمارے اپنے اندر ریزسٹنس سے تعلق ہو سکتا ہے یا اس کے اسٹرکچر سے تعلق ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہم دیکھیں اب 80% لوکل ٹرانسمیشن کے کیسز آ رہے ہیں اور زیادہ ہوگی، 80% سے زیادہ لوکل ٹرانسمیشن ہے. تو سمجھتے ہیں کہ جو بچپن میں ہمیں حفاظتی ویکسینیشن ہوتی ہے، انجیکشن لگائے جاتے ہیں، اس سے بھی فرق پڑ رہا ہے، یا پھر ہماری جو جیسے بھی آپ کہتے ہیں کہ ریزسٹنس یہاں پر زیادہ ہے، تو ایک نارمل انفلوئنزا ٹائپ یا نزلہ زکام جیسی ایک بیماری یا بخار والی بیماری کے طور پر ٹریٹ کیا جا سکتا ہے اس سے، ان دوائیوں سے؟ جی یہ بالکل ممکن ہے کہ جو بچپن میں آپ کو جو ویکسینیشن لگے ہیں BCG وغیرہ، اس کا امپیکٹ ہو رہا ہو اس کے اوپر، یا آپ کے اندر ریزسٹنس ہو. ایک بات ہمیں سامنے رکھنی پڑے گی کہ آپ کو پتہ نہیں ہے اس وقت کہ کیا تعداد ہے، کتنے لوگ، گورنمنٹ کے جو فگرز آ رہے ہیں وہ آ رہے ہیں 13-14 ہزار کے قریب، لیکن وہ صرف اس بنیاد پہ ہیں جو آپ ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. جو لوگ سمٹمز ہوتے ہیں ان کے وہ آتے ہیں، جیسے کہ ابھی 9 یا 10 یا 11% جو لوگ آ رہے ہیں سمٹمز کے ساتھ، ان میں یہ ثابت ہو رہا ہے. تو اس کے اندر 2 چیزیں سامنے رکھنی ہوگی. نمبر 1 کہ اس میں جس مشین پہ ٹیسٹ کیا جاتا ہے، جو پولیمریز PCR مشین کہلاتی ہے، اس میں 30% فالس نیگیٹو بھی آتے ہیں، یعنی کہ ایکچولی وہ پازیٹیو ہوتے ہیں لیکن وہ اس کا ریزلٹ نیگیٹو آ رہا ہوتا ہے. اس کو آپ کو یہ سامنے رکھنا پڑے گا کہ ہو سکتا ہے کہ بہت ایک ایرر کی گنجائش وہاں ہے. دوسرا بڑا معاملہ ہے کہ آپ نے رینڈم ٹیسٹنگ کری ہی نہیں. آپ ہو سکتا ہے 60,000 لوگوں پہ کرتے تو ہو سکتا ہے کہ اس میں 10% اگر اس کے آتے، جو کہ یقیناً نہیں آئیں گے، 1% یا 0.1% ہوگا، لیکن وہ پھر بھی بہت بڑی تعداد ہوتی. تو رینڈم ٹیسٹنگ بہت اہم ہے کرنے کی. یہ جرمنی میں بھی ہوئی ہے، یہ ساؤتھ کوریا میں بھی ہوئی ہے کہ راستے میں جو جا رہے ہوتے ہیں ان کو روک کے ان کے سیمپل لیتے ہیں اور ٹیسٹنگ کرتے ہیں الگ الگ ایج گروپس کے، الگ الگ علاقوں کے، تو پتہ چلتا ہے کہ حد تک پھیلاؤ ہو گیا ہے، وہ پھیلاؤ بڑھ رہا ہے یا نہیں. ہم جو ہے اس وقت اندھیرے میں ایک چھوٹی سی قندیل جلا رکھی ہے، اس کے بنیاد پہ ہم پریڈکشنز کر رہے ہیں. ہمیں صحیح ڈیٹا کا بالکل علم نہیں ہے کہ کیا ہے. ڈاکٹر صاحب آنے والے دن پاکستان کی ہسٹری کو اٹھا کے یا پاکستان کو اسٹڈی کرتے ہوئے زیادہ آپ الارمنگ دیکھ رہے ہیں، قدرے کچھ ریلیف مل رہا ہے، کچھ بہتری آ رہی ہے، یا جو پریڈکشن کی گئی تھی، جو سوچا جا رہا تھا کہ جی پتہ ہی 25,000 50,000 اتنے کیسز ہو جائیں گے، ہمیں تو یہی بتایا جا رہا ہے کہ ہم نے 25 اپریل تک 50,000 ایکسپیکٹ کیے تھے یا پریڈکٹ کیے تھے، الحمدللہ اتنے نہیں ہیں. تو یہ کوئی بہتری ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں؟ بات یہ ٹیسٹنگ ہی آپ کم کر رہے ہیں، تو آپ کے پاس 25,000 یا 50,000 یا لاکھ جو ہے اس کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے. آپ کے پاس 22 کروڑ افراد ہیں اس ملک میں، آپ 6,000 ٹیسٹ روز کر رہے ہیں، 7,000 ٹیسٹ روز کر رہے ہیں، 600-700 آپ اس میں سے پازیٹیو آ جاتے ہیں، تو ڈیٹا ہی نہیں ہے. تو آپ کی ساری پریڈکشن جو ہے میرے نظریے میں غلط ہے. اس وقت کچھ آپ کو اندازہ ہی نہیں ہے کہ کتنے ایکچولی ہیں، جب تک کہ آپ جنرل ٹیسٹنگ، رینڈم ٹیسٹنگ نہیں کرتے. ان کو آپ کو پریزنٹ ٹیسٹنگ کیپیبلٹی کو کم از کم 10 گنا بڑھانا چاہیے، جو کہ بڑھا سکتے ہیں. پول ٹیسٹنگ کرنی چاہیے، جس کو میں نے شروع میں ہی کہا تھا کہ آپ پول ٹیسٹنگ یعنی کہ 10 سیمپل ملا کے ایک بنا کے اور پھر اس کا ٹیسٹ کریں. اس طرح اگر 100 کو ٹیسٹ کرنا ہے تو 10 یا 11 پول سے ٹیسٹ کریں، تو اس میں آپ کا 10 گنا پروڈکشن تو آپ آج کر سکتے ہیں. تو وہاں شوکت خانہ میں تو یہ شروع ہو گیا ہے لاہور میں، لیکن باقی جگہ جو ٹیسٹنگ ہے وہی انڈیویجول ٹیسٹنگ کر رہے ہیں. آپ کو چاہیے کہ پہلے پول کریں، ان کو ٹیسٹ کریں، جس پول میں آ جائے پازیٹیو اس پول میں پھر انڈیویجول ٹیسٹ کریں، تو اس سے آپ کی رفتار بہت بڑھ سکتی ہے. تو ڈاکٹر صاحب ابھی جو نئی پالیسی اختیار کی گئی ہے جس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ٹریس، ٹریک اینڈ کوارنٹائن، صرف ٹارگیٹڈ ٹیسٹنگ ہوگی اور ٹارگیٹڈ کوارنٹائنس ہوں گے، اسمارٹ لاک ڈاؤن بھی ہوگا، تو یہ پالیسی کس حد تک افیکٹو ہو سکتی ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے اس کے جو جز ہیں وہی یہی ہیں کہ سب سے پہلے آپ ٹیسٹنگ کریں بڑے پیمانے کے اوپر.
वो जो आप नहीं कर पा रहे, जो भी हम कह रहे हैं लेकिन एक्चुअली नहीं कर पा रहे, आपकी टेस्टिंग 6-7 हज़ार टेस्ट, फिर ट्रैकिंग करें कि उन लोगों की कितने लोगों से कांटेक्ट आया है। बाहर के मुल्क में 15-15, 20-20 हज़ार लोगों को एम्प्लॉय किया जा रहा है सिर्फ ट्रैकिंग के लिए, कि एक आदमी जिसको हो गया है उससे फिर डिटेल में पूछा जाता है आप पिछले 2 हफ्ते में किससे मिले, कहाँ गए, कहाँ, और उससे पूरा ट्रेस करके पूरे एक आदमी से 50 आदमी आइडेंटिफाई किया जाते हैं, उनसे उनकी हर एक की टेस्टिंग की जाती है। तो ये तरीका होता है उसको ट्रैक करने का। तो ये पॉलिसी बिल्कुल सही है, उसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए एक बहुत बड़े पैमाने के ऊपर नेशनल एफर्ट की जरूरत है। मुझे उम्मीद है क्योंकि ये जो टास्क फोर्स ये जो कर रहे हैं असद उमर साहब के तहत हो रहा है और जो जनरल औरंगजेब के तहत हो रहा है, ये बहुत अच्छा प्रोग्राम है, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन फौरी तौर पे क्योंकि ये सूबाई हुकूमतें डे बाई डे हम इसमें वकील कर रहे हैं क्योंकि जो तो इस वजह से सूबाई हुकूमतों को वो भी बताई जा रही है कि 30 to 40,000 हो जाएगी पर डे जो हमें चाइना से हेल्प आउट हो रहा है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर अतार रहमान साहब। आप सवाल है बहुत इंपॉर्टेंट है, जो दो हॉस्पिटल के जो वैक्सीन के हवाले से जो एक चीज सामने आई थी कि वहां पर कुछ इससे बड़ा हेल्पिंग साबित होगी, हेल्प आउट करेगी, हमने कोई अचीवमेंट है हमारी इस हवाले से सर डाउ यूनिवर्सिटी की? जी, वो वैक्सीन जो है, एक तो यहाँ पे डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज में बात हो रही थी कि वैक्सीन डेवलप हो रही है। वैक्सीन को अभी 1-1.5 साल लगेगा अगर वैक्सीन कामयाब भी हो जाती है। बहुत सी वैक्सीन तो ट्रायल्स में ही फेल हो जाती हैं, लेकिन इस पर सबसे आगे चाइना है जिसमें 5 कंपनियों ने फेज 1 कंप्लीट कर लिया है, 2 कंपनियां जो है फेज 2 स्टार्ट कर दिया है। इसी तरह अमेरिका की, जर्मनी की और जापान की एक कंपनी टकेदा। खुश आइंदा बहुत शुक्रिया डॉक्टर अतार रहमान साहब, उनसे गुफ्तगू करने का, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज को अपना वक्त देने का। बड़ी कैलकुलेटेड इनकी जाहिर सी बात है, एक रिसर्च है, एक स्टडी है, तो जो चीजें हैं वो हमारे सामने रखी हैं, आपके सामने रखी हैं। जो इस तरह इस वक्त डाटा आ रहा है कि खुदा न खास्ता 8 जून तक ये खत्म हो जाएगा या फिर इसको किसी हद तक बहुत सारे ऐसी आपको प्रेडिक्शंस भी नजर आएंगे, लोग सिर्फ और सिर्फ सोशल मीडिया का फायदा उठाते हुए आपको मिसगाइड करने की कोशिश करेंगे, तो आपने अपनी जो एहतियाती तदाबीर आपको हुकूमत की तरफ से और एक्सपर्ट्स की तरफ से बताई जा रही हैं उन्हीं को फॉलो करना है। इस तरह की प्रेडिक्शंस को या फिर जो गैर मुसद्दका इत्तलात हैं उनको तस्लीम करने से पहले एक दफा क्रॉस चेक जरूर कर लीजिए कि आया हुकूमत जो इकदाम कर रही है, क्योंकि सबसे ज्यादा मईशत का जो नुकसान होता है वो पाकिस्तान जैसे ममालिक जो तरक्की पजीर ममालिक है वहां पर होता है, जहां पर आम आदमी को रोजी रोटी कमाना मुश्किल होता है, और जब इस तरह की सूरत हाल हो तो उसमें कई गुना ज्यादा इजाफा हो जाता है। तो अभी इस हवाले से डॉक्टर साहब ने कह दिया कि जो स्टैट्स आ रहे हैं, जो प्रेडिक्शन आ रही है कि 8 जून या फिर जुलाई तक खत्म हो जाएगी। दूसरी जानिब जो हेल्थ का इदारा है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, उन्होंने कहा जी कि जुलाई के मिड तक 2 लाख यहाँ पर केसेस होंगे। गैर मुसद्दका नहीं है, उनकी अपनी सिंगापुर यूनिवर्सिटी से अगर एक स्टेटिस्टिक्स आई है वो उससे मुत्तफिक कौन कर रहा है या उससे कोई मुत्तफिक नहीं है, दैट इज अ डिफरेंट डिबेट, बट स्टिल उनकी अपनी रिसर्च थी, उनकी अपनी स्टडी थी, उन्होंने अपने हिसाब से डेटा उसको जारी किया है। तो बहरहाल लेकिन डॉक्टर अतार रहमान साहब जो डेफिनेटली पाकिस्तान को देख रहे हैं, पाकिस्तान उनकी डे टू डे उस टीम का भी हिस्सा है, वो कहते हैं कि वो इससे एग्री नहीं करते। जी नाज़रीन, ये अब चूंकि इकदाम हो रहे हैं और चीन से हिफाजती सामान की एक और खेप भी पहुंची है पाकिस्तान, जिसमें वेंटिलेटर्स भी शामिल हैं, हीट गन्स भी शामिल हैं। और नादिया एक बड़ा उमूमी सा रवैया है, खुदा न खास्ता अगर कोई कोरोना वायरस के टेस्ट के लिए जाता है, लेबॉर्ट्री जाता है या फिर अपना सैंपलिंग करवाता है, तो उसके बाद टेस्ट नेगेटिव आ जाता है। इस हवाले से जो एक्सपर्ट से हमारी बात हुई थी तो बहुत सारे लोग ऐसे जो ये समझते कि अगर टेस्ट हो गया तो उन्हें अब कोरोना वायरस नहीं हो सकता, तो जो अगर आपने टेस्ट करवाया है तो उसके फौरन बाद आप में चांसेस उतने ही बरकरार हैं कोरोना वायरस से कॉन्ट्रैक्ट होने के। नाज़रीन, हमारी नशरियात से रिजवान अली अहमद और नादिया मिर्जा आपसे इजाजत चाहते हैं और आपको हम लिए चलते हैं फैसल मस्जिद, जहां पर पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज पर बराह रास्त नमाज तरावी नशर की जा रही है।